अत्तहियातु पढ़ा जाता है। 100 में से तकरीबन 80% लोग इसको पढ़ते हैं अत्तहियातु लिल्लाहि। अत्तहियातु नहीं है। अस्सलामु अलैकुम। देखें भाई, नमाज का दुरुस्त होना हमारे लिए बहुत जरूरी है। आज की इस वीडियो के अंदर आप सीखेंगे तशहुद अत्तहियात ज़बर ज़ेर के साथ इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको पढ़ना सिखाया जाएगा दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ात के साथ, और वर्ड बाय वर्ड आप सीखेंगे। एक बार वीडियो को तहम्मुल से देखें। उम्मीद करता हूं आपकी नमाज पढ़ने के अंदर जितनी भी गलतियां हैं वो दुरुस्त हो जाएंगी इस वीडियो को देखने के बाद। आप खुद भी सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अत्तहियातु लिल्लाहि। अलिफ ज़बरता अत्ता ज़बरता अत्ता हाज़िर या हिया ज़बर अलिफ या अत्तहियात पेशतु अत्तहियातु लाम ज़ेर लाम लिल लाम खड़ी ज़बर ला हाज़िर ही लिल्लाहि। अब यहाँ पे जो सबसे पहली गलती दोहराई जा रही होती है, मैंने अक्सर लोगों को ये पढ़ते हुए सुना है, आप खुद भी पढ़ें। अभी आपको पता चल जाएगा कि आप ऐसे पढ़ते हैं जो मैं बता रहा हूं या आप गलती पर हैं। वो कौन सी गलती है? इसको पढ़ा जाता है अत्तहियातु। अत्तहियातु पढ़ा जाता है। 100 में से तकरीबन 80% लोग इसको पढ़ते हैं अत्तहियातु लिल्लाहि। अत्तहियातु नहीं है। अत्तहियातु अत्तहियातु लिल्लाहि। अब मैं आगे आपको इसके अंदर बताऊंगा कि और कौन सी ऐसी गलतियां हैं, कहीं आप तो ये नहीं दोहरा रहे, और अगर आप ये दोहरा रहे हैं तो खुदारा इनको दुरुस्त करें। इस वीडियो को दोबारा सुन लीजिएगा, फिर दोबारा सुन लीजिएगा, बार बार सुनिएगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको बहुत फायदा हासिल होने वाला है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी ऑल पे प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मजीद मिलती रहें और आपको नमाज दुरुस्त करने का और कुरान पाक दुरुस्त करने का मौका मिल सके। वाव ज़बर स्वाद वस स्वाद बर स्वा वस स्वा लाम ज़बर ला वस स्वाला वाव खड़ी ज़बर वा वस स्वाला व तापेशतु वस स्वाला व तु। अब इसको वस्वाला स्वाद के साथ पढ़ना है, वसाला नहीं पढ़ना। अगर आप साला पढ़ते हैं तो फिर यहाँ पे आप सीन लगा देंगे, वस्वाला वातु। आगे पढ़ेंगे वाव ज़बर त्वा व त्वा ज़बर या त्वा या ज़ेर जी व त्वजी। वाव को त्वा के साथ मिलाएंगे, त्वा को या के साथ मिलाएंगे, क्योंकि इन दोनों लफ्जों के ऊपर शद आ चुकी है और दरमियान में जो अलीफ और लाम है ये छोड़ दिए जाएंगे। वा खड़ी ज़बर बा तापिस्तु व त्वजिबातु। आगे अलिफ ज़बर सीन अस सीन ज़बर सा अस लाम ज़बर अलिफ ला अस्सला मीम पेशमु अस्सलामु। आइन ज़बर आ लाम ज़बर या लाई अलई काफ ज़बर का अलैका। अलिफ ज़बर या अय्या पेयु अय्यु। हा ज़बर नून हन नून ज़बर ना हन अय्युहन। बा ज़ेर या बिया पेयु अय्युहन नबियु। अब पिछले लफ्ज को उठा लेंगे, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। अब यहाँ पे जो दूसरी गलती की जा रही होती है जो अक्सर लोग पढ़ते हैं, अस्सलामु अलैका, काफ को लंबा कर दिया जाता है, जो कि नहीं करना। अस्सलामु अलैका। आगे जो तीसरी गलती है, अय्यु नबिय्यु पढ़ा जाता है, अय्युहन नबिय्यु पढ़ना है, अय्युहन नबिय्यु ऐसे पढ़ेंगे। वाव ज़बर वा रा ज़बर हा रह वाराह मीम ज़बर में वाराह में तापेशलाम तो लाम खड़ी ज़बर ला तो ला हाजिर ही वारहमतुल्लाहि। यहाँ पे भी एक गलती की जा रही होती है, वरहमतुल्लाहि पढ़ते हैं, मीम को लंबा नहीं करना, वरहमतुल्लाहि। वाव ज़बर वा बा ज़बर बा वा बा रा ज़बर रा वा बा रा काफ ज़बर अलिफ का वा बा रा का तापिस्तु वा बा रा का तु हा उल्टा पेश हु वा बा रा का तु हु। वक़फ़ करते हुए आप पढ़ेंगे वा बा रा का तु। आगे चलेंगे, अलिफ ज़बर सीन अस सीन ज़बर सा अस लाम ज़बर अलिफ ला अस्सला मीम पेशमु अस्सलामु। आइन ज़बर आ लाम ज़बर या लाई अलई नून ज़बर अलिफ ना अलैना अस्सलामु अलैना। वाव ज़बर वा आइन ज़बर आ लाम खड़ी ज़बर ला व अला आइन ज़ेर ई बा ज़बर अलिफ बा इबा दाल ज़ेर लाम दिल लाम खड़ी ज़बर ला दिल
دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے کسی بھی لفظ کے نیچے یا لام کے لفظ سے پہلے کسی بھی لفظ کے نیچے زیر ہوگی تو وہ لفظ موٹا نہیں ہوگا. عباد اللہ، ہا زیر صاد، ہی صاد کھڑی زبر صا، ہی صا، لام زیر لی، ہی صالی، ہا زیر یا، ہی نون زبر نا، حین. وعلى عباد الله الصالحين، ٹھیک ہے، صالحین نہیں پڑھنا، صالحین ایسے پڑھنا ہے. آگے پڑھیں گے. الف زبر شین اش، ہا زبر ہا، اش ہا، دال پیش دو، اشہدو. الف زبر لام، اللام زبر الف مات، لا، اللہ. اب یہ جو درمیان میں نون ہے اس کو چھوڑ دیں گے. الف زیر ای، لام کھڑی زبر لا، الہ، زبر ہا، الہ، اشہد اللہ الہ. الف زیر لام، لام زبر لام، لام کھڑی زبر اللہ، الا اللہ، ہا پیش ہو، الا اللہ. واو زبر وا، الف زبر شین اش، و اش، ہا زبر ہا، و اش ہا، دال پیش دو، و اشہد. الف زبر نون ان، نون زبر نا، ان، و اشہد ان. یہاں پہ ایک اور غلطی کون سی ہو رہی ہوتی ہے، وَأَشْهَدُ أَنَّ، دال کو لمبا کیا جا رہا ہوتا ہے جو کہ نہیں کرنا. وَأَشْهَدُ أَنَّ، یا بعض اوقات اس نون کو لمبا کر دیا جاتا ہے، اَنَّا محمد، نہیں یہ بھی غلط ہے. أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. اب ہم پیچھے آتے ہیں، اس کو مختلف آیت میں کنورٹ کر کے پڑھیں گی. التحیات للہ، یہاں پہ جو غلطی تھی میں نے آپ کو بتائی ہے، امید کرتا ہوں وہ آپ کو یاد ہوگی. آگے والصلوات والطیبات. میں پچھلی ویڈیوز میں ذکر کرتا رہتا ہوں کہ آخری لفظ جو زبر زیر یا ایک پیش کا ہوتا ہے اکثر لوگ اسی کو دہراتے ہیں. اس کے اوپر اپنی گرفت مضبوط کر لیں، آپ کافی ساری چیزوں کو درست کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. امید کرتا ہوں التحیات آپ ٹھیک کر چکے ہوں گے، نہیں تو ویڈیو کو دوبارہ پھر سے ریورس کریں اور اس کو سنیں، اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. لائک کر دیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ اس نیکی کے عمل میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو سکے اور آپ بھی ان کی نماز درست کرنے کا سبب بن سکے. اور جو بھی میرا دوست احباب قرآن پاک کو صحیح طریقے سے تلفظات کے ساتھ پڑھنے کا خواہش مند ہے، پڑھنا چاہتا ہے، میرے اسی چینل کے اوپر نورانی قاعدے کی مکمل پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، اس کو جائیں اور دیکھیں اور اس سے آپ نورانی قاعدے کے ذریعے قرآن پاک کو ٹھیک کرنا سیکھیں اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں اور خود بھی سیکھیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.